अपडेट कर रहे हैं कि दूसरी जानिब पाकिस्तान की भरपूर जो है वो कार्रवाई जारी है। अफगान बॉर्डर टर्मिनल पोस्ट और वारसिक सेक्टर में अफगान पोस्ट को भारी नुकसान पहुंचाया गया है और पाक फौज का अफगान तालिबान की जानिब का मौसर जवाब जो है इस वक्त जारी है। मुख्तलिफ पोस्टों को तबाह किया गया है, ना सिर्फ बल्कि बताया जा रहा है कि 5 से ज़ायद मजीद पोस्टर जो हैं उन पर कब्जा करने के बाद पाकिस्तानी परचम जो है वो लहरा दिया गया है। सुबह के औकात में भी पाकिस्तान की जानिब से भरपूर कार्रवाई जारी है। अंगूर अड्डा और साथ ही साथ अफगानी टर्मिनल जो है वो मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया है पाकिस्तानी फोर्सेस की जानिब से और विजुअल्स जो हैं वो मंजर आम पर हैं। सबूत के तौर पर वाज़ेह तौर पर प्रूफ के साथ दिखाया जा रहा है कि जो पाकिस्तान फ़ौज इस वक्त कार्रवाइयाँ कर रही है वो वाज़ेह तौर पर प्रूफ के साथ दिखाया जा रहा है। जबकि दूसरी जानिब अगर अफगानिस्तान की बात करें तो मुसलसल प्रोपेगेंडे का अमल जो है वहाँ से जारी है और फेक वीडियोज़ और फेक न्यूज़ के साथ जो है वो इंफॉर्मेशन जो है स्प्रेड कर रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब पाकिस्तान फ़ौज जो है मुसलसल भरपूर गुज़िश्ता रात से कार्रवाइयाँ कर रही है और बताया जा रहा है कि तकरीबन 35 से ज़ायद पोस्टर तबाह की गई हैं। साथ ही साथ 5 से ज़ायद पोस्टर हैं जिन पर कब्जा किया गया है, उन पर पाकिस्तानी परचम भी लहराया गया है जिसके विजुअल्स हैं वो टेलीविजन स्क्रीन पर वाज़ेह तौर पर देखे जा सकते हैं। पाक फ़ौज के जवान जो हैं वो भी पोस्ट पर मौजूद हैं। जबकि दूसरी जानिब दहशतगर्दों के ठिकानों को मुसलसल निशाना भी बनाया जा रहा है और बताया जा रहा है कि गुज़िश्ता रात से अब तक जो है वो 135 से ज़ायद दहशतगर्दों को हलाक किया जा सका है, जबकि 200 से ज़ायद ज़ख्मी हैं और 80 से ज़ायद टैंक्स भी तबाह किए गए हैं। पाक फ़िज़ाई की जानिब से भी इस कार्रवाई में भरपूर जो है वो शिरकत की गई और ना सिर्फ मुख्तलिफ इलाकों में फ़िज़ाई कार्रवाई की गई बल्कि जो प्रिसीजन जो स्ट्राइक्स हैं वो की गई। अगर बात की जाए काबुल में, साथ ही साथ पक्तिका में, वहाँ पर भरपूर तरीके से फ़िज़ाई कार्रवाई की गई है। इस पर मज़ीद बात करेंगे। एहतशाम उल हक साहब ने हमें ज्वाइन किया। एहतशाम साहब बहुत शुक्रिया आपकी कीमती वक्त का। मुसलसल देख रहे हैं सुबह के औकात में भी जो पाकिस्तानी फ़ौज है उसकी कार्रवाइयाँ जारी हैं। मज़ीद इतलात आ रही हैं, 5 पोस्टों पर कब्ज़ा भी किया गया है और सुबह के औकात में परचम भी लहराया गया है। मज़ीद इस कार्रवाई को आप किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं? देखिए जी, मजीद कार्रवाई का तो अब यह है कि वो अब वक्त चला गया कि पाकिस्तान कोई बीच बचाव कराने वालों की बात सुन लेगा, अपने दोस्त एलाइज की बात सुन लेगा, अपने भाइयों की बात सुन लेगा, अमेरिकन की बात सुन लेगा। अब वो वक्त चला गया है। अभी देखिए, अब तो बड़े सोच समझ के अब सिक्योरिटी ज़राए जो बता रहे हैं कि अब तो ये जिसको कहते हैं रिजॉल्व कर लिया गया है। ये आप देख रहे हैं ना, ये जो गज़ब लिल हक है, इसका क्या मतलब है कि ये गुस्से का शदीद इज़हार है जो हम कर रहे हैं। हमने आपने देखा कि जिस तरीके से इनको पाला और जिस तरीके से आपने देखा पिछले 45 साल से 50 लाख अफगानियों को हमने यहाँ रखा अपने पास। ये वो लोग हैं जो जिसको कहते हैं सही मानों में एहसान फरामोश। अब ये हिंदुस्तान के हाथों में, इजराइल के हाथों में खेल रहे हैं। तो अब हमने तो एक जवाब देना था। अब जवाब इस तरह दिया जा रहा है कि जी इसको वंस एंड फॉर ऑल इस नासूर को ख़त्म किया जाए। ये वो सांप है, ये तालिबान, अफगान तालिबान और टीटीपी वाले, कि इनका सर जो है ना अब कुचलना जो लाजमी हो गया है। अब इतलात तो यही मिल रही है कि अब ये एक बड़े हाई लेवल ये फैसला हो चुका है कि इनकी अफगान की टॉप लीडरशिप जो है ना उनको अब निशाना बनाना ही बनाना है। अभी आप देखते हैं वो नज़ा मोहम्मद नादिर जो था, एक इनका स्प्रिंग बोल्दक में जो एक वजीर है और जो मारा गया है इसमें हमले में, वो अमेरिका से पैसे लेता था दाइश के नाम पे। इस तरह ये सारे तालिबान पैसा दे रहे हैं और पैसा लेके वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी तो देखें जो असला वहाँ पे $7.5 बिलियन का छोड़ के गए अमरीकी, ये क्वाड ड्रोन और पता नहीं क्या क्या चीज़ें उनके पास हैं, नाइट विजन गॉगल्स हैं और इसी तरह से ड्रोन है उनके पास। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये रिजॉल्व हमारे पास है। हमें पता है कि हमने इनको कैसे डील करना है। हम इन सबको जानते हैं। हम इन माजत के साथ इन सांपों को हमने पिलाया है, इन सांपों को दूध पिलाया है हमने, और हमें पता है कि इनकी क्या क्या कमजोरी हैं। लेकिन बहरहाल ये वो वक्त आ गया है कि अब ये एहसान फरामोशी जो कर रहे हैं इसके लिए प्लान आउट होगी ये चीज़ें। अभी आप देख रहे हैं कि ये मुसलसल एक बात होगी। अभी देखें, अब ये तो बहुत पाँव ये पढ़ रहे हैं बाकियों के। पाकिस्तान को भी उन्होंने कहा था पहले हमले के बाद कि इसको रोक दें। पाकिस्तान ने कहा भी ये नहीं रुकेगा। अब तो इसमें देखिए हैबतुल्ला भी फंसेगा, उसको भी नहीं छोड़ा जाएगा। मुल्ला याकूब हो, तो वो देखें ना, पहली जब 2016 में आए थे प्रेसिडेंट ट्रम्प, तो उन्होंने क्या कहा था? उन्होंने कहा कि हमने पाकिस्तान को $22 बिलियन दिए, इन रिटर्न हमें क्या मिला? लाइज एंड डिसीट। ये उनके साथ अंदर से मिले हुए थे। इस हद तक हमने ये किया। इसलिए किया कि हम नहीं चाहते थे कि हमारा ईस्टर्न बॉर्डर तो एक अरसे से हमारे हालात वहाँ पे ठीक नहीं है, वेस्टर्न बॉर्डर पे ना गर्म हो ये मामला, और ये सिक्योरिटी के हालात वहाँ पे ठीक है। लेकिन आपने देखा
یہ تو وہ کرائے کے ٹٹو ہیں جن کو جو بھی پیسہ دے گا ان کے ساتھ لڑیں گے. وہ گون آر دا ڈیز جب وہ ان کی کوئی آئیڈیالوجی کی بات ہوتی تھی, کبھی وہ دین کی بات کرتے تھے. اب تو سیدھا سیدھا وہ کہتے ہیں کہ کون پیسے دے گا, کس کے لیے کام کریں گے. تو یہ کر رہے ہیں, یہ انڈیویجولی بھی کر رہے ہیں, کلیکٹیولی بھی کر رہے ہیں. ان کے اندر کے اپنے اختلافات ہیں. اور کیا بدقسمتی ہے جی, دیکھیں گے ابھی صرف 40-45% جس کو کہتے ہیں ایریا جو ہے نا وہ ان کے پاس ہے, لوگ ان کے ساتھ نہیں ہیں. ابھی آپ دیکھ لیں وہ جو کہا گیا تھا کہ 2021 کا دوا ایگریمنٹ ہوا تھا اس میں کہ ایک انکلوسیو گورنمنٹ ہوگی. اب 5واں سال شروع ہو گیا ہے, یہ عبوری حکومت ابھی تک چل رہی ہے. انہوں نے کوئی الیکشن نہیں کرائے. ابھی دیکھیں ازبک, چیچن اور اس طرح سے آپ دیکھ لیں ہزارہ, یہ سارے کے سارے جو لوگ باہر بیٹھے ہیں ان کو کہا گیا تھا یہ حکومت میں آئیں گے, ان کو نہیں لیا گیا. ابھی دیکھ لیں ناردرن الائنس والے بھی اب تیار ہو رہے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں ریکگنائز کریں, ہم آپ ان کے خلاف لڑیں گے. تو میرا خیال ہے شدید دباؤ تو ان کے اوپر آیا ہوا ہے. اب یہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے تو یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ جی اب یہ معاملہ نہیں رکے گا. ابھی دیکھیں جو مجھے بار بار جس بات کا دکھ بھی ہے اور غصہ بھی ہے, یہ قطر جو ڈبل رول پلے کر رہا ہے نا, انہوں نے بھی آپ نے دیکھا کیا کیا ہے, یہ ان کو پال رہے ہیں اور انہوں نے ہم سے وعدہ کیا تھا کہ جی اب حملے نہیں ہوں گے. لیکن آپ دیکھ لیں طالبان کا آفس وہاں ایک مدت سے پڑا ہوا ہے اور یہ ان کو پیسے بھی دے رہے ہیں. اور ان کا آپ دیکھتے ٹی وی نیٹ ورک جس طریقے سے گفتگو کر رہا ہے, آپ دیکھ لیں اتنی غلط رپورٹنگ کر رہا ہے الجزیرہ. وہ دیکھیں ان کو, وہ کہہ رہا ہے یہ تو فائٹرز ہیں. اور اسی طرح سے بار بار آپ نے دیکھیں چن کے جو ہے نا اس طرح کی رپورٹنگ کی جا رہی ہے. تو پاکستان کو تو ساتھ ساتھ احتیاط کے ساتھ ساتھ ان کی بات نہیں سننی چاہیے. اور ہماری اطلاع یہی ہے کہ پاکستان نے پوائنٹ بلینک بتا دیا ہے قطر کو کہ جی ایسا نہیں ہو سکتا ہے. سو مینی ورڈ یہ بھی بتایا ہے کہ جی آپ کی آشیرواد حاصل ہے, یہ کر رہے ہیں. اور دوسرا آپ دیکھ لیں اس کی ٹائمنگ, آپ دیکھ لیں جب پہلے لڑائی ہوئی تھی, حملہ ہوا تھا پاکستان کے ساتھ, افغانستان کی لڑائی ہوئی تھی, اس وقت ملا متقی ہندوستان میں بیٹھے ہوئے تھے. آج مودی بیٹھا ہوا ہے وہاں پہ اسرائیل میں. دیکھیں نا وہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم تو یہ مل کے ان کے ساتھ لڑیں گے, اور بڑا واضح طور پہ وہ کہہ رہے ہیں افغان طالبان کو ہم سپورٹ کریں گے. تو یہ اسرائیل انڈیا نیکسس اپنی جگہ ہے. یہ فاسسٹ مودی جو ہے نا اپنے ملک میں تو تیزی کے ساتھ ان پاپولر ہو رہا ہے وہ, لیکن ان کا ایجنڈا اسرائیل کا بھی ان کا بھی ہے کہ یہ پاکستان کے خلاف, مسلمانوں کے خلاف انہوں نے سب کچھ کرنا ہے. تو میرا خیال ہے صورتحال جس طرف جا رہی ہے وہ تو بڑا واضح طور پہ اشارہ دے رہی ہے. جو اطلاعات ہمیں مل رہی ہیں سیکورٹی ذرائع بتا رہے ہیں کہ جی اب تو ان کو پیچھا کیا جائے گا, چن چن کے مارا جائے گا. اب ان کی لیڈرشپ بھاگ رہی ہے, اب یہ پہاڑوں میں غاروں میں جا کے چھپ رہے ہیں, لیکن ہماری اطلاعات ہیں کہ وہاں پہ بھی ان کو جا کے مارا جائے گا. اب دیکھیں نا یہ بات نہیں رکے گی. اب یہ پوری قوم کو صحیح معنوں میں موبلائز ہو جانا چاہیے. ہمیں اپنے سیاسی اختلافات بھول جانے چاہیے. ہمیں یہ ایگزسٹینشل تھریٹ جو ہندوستان سے بھی ہے اور افغانستان سے بھی ہے, جس کے پیچھے اسرائیل بھی ہے اور بہت سے حوالوں سے امریکہ بھی نظر آتا ہے ہمیں. تو میرا خیال ہے ابھی ایک میسج آف وننس دنیا کو دینا چاہیے کہ ہمارے سیاسی اختلافات بھلے جیسے بھی ہوں, لیکن قوم پہ اگر سخت وقت آئے گا تو ہم 65 کی وار میں, 71 کی وار میں, کارگل وار میں جس طرح ہوئے وہ وار کیا تھی اس کو چھوڑ دیتے ہیں, لیکن قوم کا ایک ریزالو سامنے آیا تھا. تو آج ہمیں اکٹھے ہونا چاہیے. اچھی بات ہے جب بارکا ہوا تھا تو پی ٹی آئی بھی ساتھ کھڑی تھی, ان کے لوگوں نے بھی پاکستان کے ساتھ کھڑے ہو کے سالیڈیرٹی کا مظاہرہ کیا, حکومت کے ساتھ بیٹھے, باتیں ہوئی تھی. وہاں سے بھی ایک میسج گیا تھا کہ بھی آپ یہ نہیں کہ پی ٹی آئی اور حکومت کے اختلافات ہیں تو ان سے کوئی فائدہ اٹھا سکتا ہے. تو اس وقت بڑی شدید ضرورت ہے کہ یہ ایک جس کو کہتے ہیں صحیح معنوں میں فہم و تفہیم کا معاملہ ہو. ہم ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کی باتیں سیاسی طور پہ تو کرتے رہتے ہیں, لیکن ہر چیز کی ٹائمنگ ہوتی ہے. اب ساری رات کا آپ دیکھ لیں, سب لوگ جاگے ہیں, ساری رات سے جو کچھ دیکھا جا رہا ہے, جس طریقے سے چن چن کے ان کی آپ نے دیکھا چوکیوں کو مارا گیا ہے, ان کے جو ایمونیشن ڈپو ہیں ان کو تباہ کیا گیا ہے. الحمدللہ پاکستان کی ایک میں چوکی جو ہے نا اس کو کوئی نقصان نہیں پہنچا. اور اس کے بعد یہ بھاگے ہیں اور پھر انہوں نے آپ نے دیکھا نیچے جو لوگ ہیں باجوڑ میں مختلف جگہوں پہ ان کو انہوں نے مارا ہے, ایک خاتون کو انہوں نے مارا ہے. تو اب دیکھیں نا, اب سوال ایک یہی اٹھتا ہے کہ جی کیا اب ہم بات چیت کا دروازہ کھولیں گے؟ دیکھیں پاکستان نے بات چیت کر کے دیکھ لی. آپ نے دیکھا BCO ڈیلیگیشن وہاں پہ گئے, ایک سال پچھلے سال میں 3 دفعہ آپ نے دیکھا اسحاق ڈار صاحب گئے, 2-3 دفعہ اپنا کیا کہتے ہیں خواجہ آصف صاحب گئے, پھر پاکستان کے مذہبی ڈیلیگیشن گئے, سیاسی جماعتوں کے لوگ گئے. ابھی دیکھ لیں حالیہ 2 مہینے پہلے وہ جو پروفیسر ابراہیم صاحب ہیں جماعت اسلامی کے, وہ ہو کے آئے تھے. ان کا ٹی وی کا انٹرویو موجود ہے جس میں وہ کہتے ہیں کہ میں نے ان سب اخوانیوں سے ملاقات کی تھی. انہوں نے مانا ان سب لیڈروں نے کہ جی ہاں ٹھیک ہے کہ جی اب یہ پاکستان کے خلاف جو TTP والے کر رہے ہیں ہم ان کو استعمال کر رہے ہیں یا احتشام صاحب ہمارے ساتھ رہے گا.
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।